अदाफा, आप हमारी उन जुरतमंद खवातीन में से हैं जिन्होंने ज़मरद का गुरूबंद छोड़कर और औरत की हुर्रियत फ़िक्र को तरजीह दी। औरत की सोच को मंजर आम पर आप लाने में अवलीन लोगों में से हैं। तो जब नसाज ढूंढती रही आई थी, उस वक्त तो औरत की आवाज़ में भी पर्दा था। आपने ये सोच पर से नकाब कैसे उठाई? बस मेरा ख्याल ये है कि उसमें इरादे को कम दखल था और मैंने इतनी कम उम्री में शायरी शुरू की कि मैं ये नहीं कह सकती आपसे कि मैंने शायरी को इख्तियार किया। वो 8-9 साल की उम्र से मैंने शेर कहे, लेकिन ये ज़रूर है कि मैंने उसके बाद वो जो ख़वातीन के नाम तो उससे पहले भी मौजूद थे, शेर कह रही थी, लेकिन वो एक रिवायती अंदाज़ जिसमें मर्द कहते थे वो उसमें कहते थे। मैंने उस अंदाज से नहीं कहा, मैंने उसके बाद फिर अपने ही जज्बात और अपने ही एहसासात उसमें मुंतकिल किए, पेश किए, और इसीलिए वो ख़वातीन का पहली नुमाइंदगी एक तरीके से वही हो गई। और उस अहद में, उस ज़माने में मेरा ख़ानदान भी बहुत क़दामत पसंद ख़ानदान था, तो वो एक बहुत बड़ी बगावत थी। महज छपवा देना, मुशायरों में पढ़ने की तो मुझे इजाज़त आखिर तक शादी होने तक नहीं मिली, लेकिन छपने की इजाज़त, वो क्रेडिट मेरी वालदा को जाता है कि अम्मी ने इजाज़त दी। ये उनका बहुत बड़ा हौसला। हाँ, अगर वो छपने की इजाज़त न देती तो मेरा ख्याल है फिर ये शायरी ख़त्म हो जाती। अच्छा, सिर्फ छपने से ही आप समझती हैं कि आपको ज़्यादा मुहर्रिकात मिले? देखिए, मुझे मालूम हुआ कि मैं दूसरों तक पहुँच रही हूँ, और उसके बाद फिर लोगों के खतूत आते थे। अच्छा, खत रिसीव कर सकती थी? जी हाँ, हाँ, उसी इजाज़त थी। अच्छा, वो मेरी अम्मी ने ही इजाज़त दी थी। यानी ख़ानदान में तो जब चंद अशार पहली बार छपे तो पसंद नहीं किया गया उसको, लेकिन अम्मी मेरी ढाल बन गई थी, तो और खतूत फिर आने लगे, चूंकि ये बिल्कुल नई आवाज़ सी हो गई थी, उसके अंदर औरत के ही जज्बात। बहुत सादा तो नहीं होते होंगे अदाफा? नहीं, सादा होते हैं। अच्छा। हाँ, उस ज़माने में देखिए, ज़माना भी फ़र्क है, वक्त का फ़र्क है। अच्छा, आपने कहीं लिखा है कि, या शायद इंटरव्यू में कहा है कि मैंने शायरी को नहीं बल्कि शायरी ने मुझे इख्तियार किया। इसकी ज़रा सी वजाहत? वो मेरा मतलब यही है कि चूंकि इतनी कम उम्री में मैंने शेर कहे, दरअसल 8-9 साल की उम्र वो नहीं होती जबकि कोई बच्चा एहसास तन्हाई में मुब्तला हो जाए या कर्ब इंतज़ार में मुब्तला हो जाए। मेरे साथ ये हुआ कम उम्री में। हाँ, ये मेरे साथ ये हुआ क्योंकि 3 साल की उम्र में मेरे वालिद का इंतकाल हुआ, और लोगों ने मुझे नहीं बताया। अगर वो बता देते कि वो उनका इंतकाल हो गया और वो कभी नहीं आएंगे तो बात ख़त्म हो जाती। 3 साल का बच्चा तो बड़ी आसानी से भूल जाता। उन्होंने मुझे इंतज़ार में मुब्तला कर दिया, चुनाचे मैं सबसे कट गई और बिल्कुल तन्हा हो गई, सोचती हुई हो गई। उसमें शायरी शुरू हो गई, तो फिर मैंने कहा कि शायरी ने मुझे इख्तियार किया होगा। यकीनन। अच्छा, जब आपकी शुरू की शायरी, तो ज़ाहिर है उस ज़माने का असर जिगर साहब का मैं कहती हूँ कि असर है, और इकबाल का आहंग है। उफ़क़ के पार सितारों की ख्वाबगाहों से हुस्न बदोश नज़ारे बुला रहे हैं मुझे, ये ख़ास स्टाइल। उसके बाद फैज़ साहब का असर बहुत नुमाया। खुद आपका क्या ख्याल है? देखिए, मैंने तो अपनी बात अपने लहजे में कही है। अब शुरू में इब्तदाई शायरी में यकीनन किसी न किसी का रंग जो पसंद होता है शायर, उसका कुछ न कुछ अंदाज आ जाता है, लेकिन मैंने अब गौर से अब पढ़िए देखिए तो उसमें मेरे अपने जज्बात हैं। उसमें आपको मेरी पहली किताब में लड़की मिलेगी, मेरी आज की किताब में आपको एक माँ मिलेगी। तो अपनी बात और अपने लहजे में और अपनी ही वो बात कही है मैंने। जगह ये कहा है कि मैं अपनी शायरी में निसायत की दुकान नहीं सजाती। ये निसायत की दुकान क्या होती? नहीं, मेरा मतलब ये है कि देखिए, एक खातून, तालीम याफ्ता खातून, दफ्तर की कुर्सी पर बैठी हो, वो इंजीनियर हो, वो डॉक्टर हो, मर्द उसको हमेशा महज और सिर्फ औरत देखना चाहता है, और वो शायरी में भी महज और सिर्फ निसाई जज्बात का इजहार पसंद करता है कि औरत ने अगर शेर कहे हैं तो सिर्फ निसाई एहसासात। सवाल ये है कि जो दुख और जो खुशियाँ, जो गम, जो महरूमियाँ जो मुआशरे की हैं, वो मर्द की भी उतनी है, औरत की भी। अगर वो हसास है, अगर वो तालीम याफ्ता है, अगर वो बाशऊर है, तो उसकी भी उतनी ही है, तो वो उनको भी बयान कर सकती है। मेरा मतलब ये था। तो आपकी वैसे भी जब आपने शेर लिखनी शुरू की तो हर मौजू पे आपने लिखा? मैंने हर मौजू, उसके अंदर आपको औरत भी मिलेगी, और औरत जब मैं माँ हूँ, बल्कि माँ तो मिलादे बहार आपकी नज़्म में, मैं कि फितरतन माँ हूँ। हाँ, आपकी फितरतन माँ हूँ। हाँ। अच्छा, आपकी जो पहली किताब मैं साज ढूंढती रही,
اس کے بعد شہر درد، 17 سال بیچ میں فاصلہ ہے. ہاں تو وہ بس پتہ نہیں کیوں مگر وہ شعر کہنے کی صلاحیت مجھ سے چلی گئی تھی. اور اس دوران میں اگر میں چاہتی تو دیکھیے ہر شاعر موضوع طبع تو ہوتا ہی ہے، بے شک ہر موضوع طبع شاعر نہیں ہوتا. شاید یعنی میں اگر چاہتی تو غزلیں اشعار بنا سکتی تھی، وہ میں نے قبول نہیں کیا اور شاعری کا نزول مجھ پر نہیں ہوا، چنانچہ میں نے نہیں کہا کچھ. اچھا، پھر یہ سلسلہ اثر نو کیسے شروع ہوا؟ یہ سن 65 میں شروع ہوا اور میرا خیال ہے کہ سن 65 کی جنگ کی وجہ سے شروع ہوا. اس وقت حب الوطنی کے جذبے سے ہر شخص ہی سرشار تھا. اس کے علاوہ ہمارے خاندان میں میرے ایک دیور اس جنگ میں شہید ہوئے، ان کی 18 سالہ بیوہ سامنے تھی اور یہ اتنا بڑا دکھ تھا. لیکن اس دکھ کی عجیب و غریب یہ کیفیت تھی، دکھ اپنی جگہ تھا ان سے بچھڑنے کا، اور یہ احساس کہ جیسے اس زمین کا قرض تھا ہم پر، فرض تھا ہم پر، جس سے ہم سرخرو ہوئے. تو اس جذبے نے غالباً، یقین سے میں نہیں کہہ سکتی کہ میری شاعری کو کس چیز نے جگایا، لیکن اس دوران اچانک شاعری جاگ گئی اور پھر بے ساختہ اور رات بھر میں نے شعر کہے. دوبارہ نظمیں آپ نے پھر شروع کی؟ پہلے بھی آپ نے؟ اب دوبارہ میں نظمیں غزلیں دونوں شروع ہو گئی. اب دوبارہ دونوں. اچھا، آپ نے نظمیں بھی لکھی اور غزلیں بھی لکھی. غزلوں میں بھی ظاہر ہے آپ کا ایک اپنا ہی لہجہ اچھا، میری پہلی کتاب میں بھی چند غزلیں ہیں. آپ ہماری اردو شاعری کی خاتون اول ہیں اور آپ کے بعد ہی ہماری یہ جرت ہوئی کہ ہم کچھ لکھ سکیں. لیکن ایک جو روش چل پڑی ہے کہ جب تک کہ بہت ہی ملیٹنٹ قسم کی شاعری نہ لکھی جائے خواتین کے حوالے سے، اس میں سمجھا ہی جاتا ہے کہ خواتین کے کاز کو ہم کوئی کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے. آپ اس سے متفق؟ دیکھیے، ایک تو میں یہ خاتون اول کے سلسلے میں آپ سے یہ بات کہوں کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں تو ایک خاتون شاعر کے لیے شاعرہ کا لفظ عذر قواعد بالکل صحیح ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ادب کی شریعت میں ناجائز ہے خاتون شاعر یا مرد شاعر ہوتا ہے. میں اس کو خانوں میں بانٹنے کے بالکل خلاف ہوں کہ یہ خواتینی ادب ہے، یہ مردوں کا ادب ہے. اب اس کے بعد دوسرا جو اس پہ نقطہ ہے جو آپ پوچھ رہی ہیں کہ گویا کہ جو خواتین پر جو بیتتی، جو ان کے ذاتی احساسات اور جذبات ہیں، وہ تو بہرحال آئیں گے. شاعری تو سچ کی زبان ہے اور شاعری میں تو آپ جھوٹ بول ہی نہیں سکتے، کہ کوشش کر کے بھی نہیں بول سکتے. تو اب آپ خاتون ہیں تو ظاہر ہے کہ جو کچھ بھی خاتون کا پر بیتتی ہے، جو اس کے محرومیاں ہیں، ناکامیاں ہیں، کوتاہیاں بھی آ جائیں گی، تمام چیزیں اس میں آتی ہیں. یعنی بےحد فیمنسٹ جو شاعری ہو رہی اس کو بھی، جس میں نہ ڈکشن کا خیال ہے نہ شاعری کی دیگر جو تقاضے ہیں ان کو نبھایا جاتا ہے، آپ اس کو بھی پروٹیسٹ جو رجسٹر ہو رہا ہے؟ میں کہتی ہوں کہ جو جس طرح لکھ رہا ہے لکھتا رہے، وہ تو فیصلہ وقت کرے گا. تو پھر نثری نظم کے بارے میں کیا خیال؟ یہی میرا فیصلہ نثری نظم کے بارے میں ہے، کیونکہ جب میں لکھ رہی تھی، جب میں نے شروع کیا ہے تو اس زمانے میں یہ آزاد نظم نئی متعارف ہوئی تھی اور بہت ہی ناپسندیدہ صنف سخن سمجھی جاتی تھی. لیکن میں نے اس زمانے میں آزاد نظم کہی اور لوگ اسے ناپسند کرتے تھے، اور آج ہر شخص اس کو قبول کر چکا ہے. تو آج مجھے حق یہ نہیں پہنچتا کہ میں نثری نظم کو نامنظور کر دوں. یہ ضرور ہے کہ مجھے ابھی تک اگر کوئی اچھی ہو، اور مجھے یقین ہے کہ شاید کوئی